अस्सलाम वालेकुम पैसियंस। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपका साल 2025 कैसा गुजरने वाला है और इस साल में आप लोगों को किस चीज़ का सदका देना चाहिए। और सबसे बढ़कर इस वीडियो में हम आपको 2025 का इसमें आज़म भी बताएंगे जो कि आपके लिए बेस्ट रहेगा। दोस्तों, इसमें आज़म कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं होती, बहुत बड़ी चीज़ होती है। इससे आपकी तमाम मुश्किलें परेशानियाँ दूर हो जाती हैं। दोस्तों, वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है, लिहाजा आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है कि अभी हमारे चैनल दीन और अखलास को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर दें। इससे आपको हमारी हर नई और आने वाली मालूमाती वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहेगा। चलो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि आपके लिए 2025 में अच्छी खबरें क्या हैं और किन मुश्किलात का आपको सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको मंथ वाइज बताएंगे कि जनवरी से दिसंबर 2025 तक आपके नए साल के 12 महीने कैसे गुजरने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कि आप लोगों का जनवरी 2025 कैसा गुजरेगा। जनवरी 2025 में ऐसे लोग जिनकी अभी नई नई शादी हुई है, जो नए शादीशुदा जोड़े हैं, उनके लिए टाइम काफ़ी बेहतर नजर आ रहा है। इस दौरान अपने लाइफ पार्टनर के साथ काफ़ी क्वालिटी टाइम गुजारेंगे। इस दौरान वो उनके साथ किसी फैमिली आउटिंग पर भी जा सकते हैं। इस दौरान अपने लाइफ पार्टनर के साथ आप लोग अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे। और ऐसे बुर्ज खुद वाले जिनकी पहले घर में सैयारों की पोजीशन अच्छी पोजीशन पर है, तो उनके लिए टाइम बहुत अच्छा नजर आ रहा है। उनके लिए फाइनेंस के मामला काफ़ी बेहतर रहेंगे और आपकी ज़िंदगी में इस दौरान काफ़ी अच्छे लोग आएंगे जो कि आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे। अगर हम बात करें फरवरी 2025 की, इस दौरान आप काफ़ी जज्बाती नजर आ रहे हैं। कोशिश करें कि गुस्सा ना करें तो आपके लिए बेहतर है, क्योंकि इस दौरान आपके ऊपर गुस्से की कैफियत तारी रहेगी। कोशिश करें कि अपनी लाइफ में अप्स एंड डाउन ना आने दें। ये जज्बात में आकर कोई भी फैसला ना करें। कोशिश करें कि कोई भी फैसला करने से पहले अच्छी तरह से सोच लें, खुद के लिए भी दूसरों के लिए भी। ये फैसला करें बहुत समझदारी के साथ करें तो आपके लिए बेहतर है। और ये टाइम आपके फाइनेंस के हवाले से भी बहुत अच्छा साबित हो रहा है। इस दौरान आपके फाइनेंस के मामला काफ़ी बेहतर रहेंगे और साथ साथ ये टाइम आपके करियर के हवाले से भी बहुत अच्छा रहेगा। इंशाअल्लाह ताला आपका करियर इस दौरान काफ़ी ग्रो करेगा। अगर हम बात करें मार्च 2025 की, मार्च 2025 में आप अपनी इनकम की रिसोर्सेज बढ़ाने की कोशिश करेंगे और इस दौरान आप अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को बेहतर करने की कोशिश करेंगे। इस दौरान आपका रुझान आपकी करियर की तरफ काफ़ी ज़्यादा रहेगा। अप्रैल 2025 में आपकी छठी एज काफ़ी एक्टिव रहेगी। अपने करियर के दौरान आप कैलकुलेशंस करते हुए नजर आ रहे हैं कि इस दौरान आपके फैमिली मैटर्स कुछ डिस्टर्ब हो सकते हैं, आपके फैमिली के मामले कुछ खराब हो सकते हैं, लेकिन आप उनको खुश उसलूबी से हल करते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये बहुत ज़्यादा परेशानी की बात नहीं है। अलबत्त अगर आप बात करें मई 2025 की, मई 2025 में आप अपने करियर की तरफ काफ़ी ज़्यादा फोकस करेंगे। कोशिश करेंगे कि अपना करियर ग्रो करे। अगर आप बिजनेस करते हैं तो बिजनेस में बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाएंगे। जॉब करते हैं तो जॉब के दौरान काफ़ी ज़्यादा एफर्ट्स करेंगे। आप कोई भी बिजनेस करते हैं, छोटा बिजनेस करते हैं या बड़ा बिजनेस करते हैं, इंशाअल्लाह ताला इस दौरान आपका बिजनेस काफ़ी ग्रो करेगा। आपके बिजनेस से आप काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट समेटेंगे। बस आपने अपनी कोशिश जारी रखनी है, इंशाअल्लाह ताला आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। अगर हम बात करें जून 2025 की, जून 2025 में आपको अपने मिजाज के ऊपर काफ़ी कंट्रोल रखना है। कोशिश करके अपनी लाइफ में बैलेंस रखें। अपने कारोबारी मामलात को घरेलू मामलात के साथ मिक्स ना होने दें। अपनी कारोबारी ज़िंदगी को और घरेलू ज़िंदगी को बैलेंस रखें। और इसी दौरान आपके घर में कोई तकलीफ वगैरह भी हो सकती है। ये टाइम आपके प्रोफेशनल के हवाले से भी बहुत अच्छा रहेगा। इंशाअल्लाह ताला इस दौरान आपकी प्रोफेशन भी काफ़ी ग्रोथ होगी। अगर हम बात करें जुलाई 2025 की, तो जुलाई 2025 में इस दौरान भी आप अपनी करियर के हवाले से प्लानिंग करते हुए नजर आ रहे हैं। अगर आपने बेहतर प्लानिंग कर ली तो इंशाअल्लाह ताला ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहेगी। आगे आपको बहुत ज़्यादा फायदे देगी। इससे आपका करियर भी ग्रो करेगा और जो लोग कारोबार करते हैं तो कारोबार भी ग्रो करेगा। इस दौरान आपकी लाइफ में कोई एक्स्ट्रा आमदनी आ सकती है, किसी अनएक्सपेक्टेड ज़राए से कोई रकम आ सकती है जो कि आपके लिए बहुत खुशी का बायस बनेगी। लेकिन इस दौरान आपको अपने रिलेशनशिप के मामलों में बहुत सारा मोहतात रहना है। वो रिलेशनशिप आपके लाइफ पार्टनर के साथ भी हो सकता है, ये बिजनेस पार्टनर के साथ भी हो सकता है। लिहाजा इस दौरान अपने रिलेशनशिप के मामलों में आपको काफ़ी मोहतात रहना है। कोशिश करें कि अपने रिलेशनशिप को किसी भी तौर पर ख़राब ना होने दें। अगर हम बात करें अगस्त 2025 की, अगस्त 2025 में जो लोग शादीशुदा हैं तो उनकी औलाद की तरफ से उनको काफ़ी खुशियाँ मिल सकती हैं। जो अपनी औलाद की शादी के इंतज़ार में हैं तो इंशाअल्लाह ताला उनके लिए अच्छा रिश्ता आ सकता है। इस दौरान उनकी शादी के मामला तय पा सकते हैं। बस कोशिश करें कि इस दौरान अपने खर्चों को बैलेंस रखें। खर्च करें तो बहुत सोच समझ कर करें, बजटिंग कर लें तो आपके लिए बेहतर है। और आप इसी दौरान अपनी फैमिली के साथ भी क्वालिटी टाइम सर्व करेंगे। आपके बच्चों के साथ आप काफ़ी अच्छा वक्त गुजारेंगे, आप उनको काफ़ी टाइम देंगे। अगस्त के पूरे महीने में आप अपनी फैमिली मैटर्स में काफ़ी इन्वॉल्व होते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करें सितंबर 2025 की, तो सितंबर 2025 में आपके फाइनेंस के मामला कुछ डिस्टर्ब हो सकते हैं,
لہٰذا اس دوران کوشش کریں کہ اپنے فائنینس کے حوالے سے پلاننگ کر لیں، کوئی بھی خرچہ کرنے سے پہلے اچھی طرح سے سوچ لیں۔ اور یہ ٹائم آپ کے ریلیشنز کے حوالے سے کافی بہتر ثابت ہو رہا ہے۔ اس دوران آپ کی لائف پارٹنر کے ساتھ آپ کے معاملات کافی بہتر نظر آ رہے ہیں، آپ کی بانڈنگ مزید بہتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، آپ کی بانڈنگ مزید اسٹرانگ ہوگی، آپ کے آپسی رشتوں میں کافی بہتری آئے گی۔ یہ ٹائم خاص طور پر شادی شدہ جنوں کے لیے کافی بہتر ہے، ان کی آپس میں محبت میں اضافہ ہوگا۔ اس دوران آپ کی بانڈنگ کافی بہتر نظر آ رہی ہے۔ اگر ہم بات کریں اکتوبر 2025 کی، اکتوبر 2025 میں آپ کی شادی شدہ زندگی کافی بہتر نظر آ رہی ہے۔ جو شادی شدہ ہیں تو ان کی معاملات اس دوران کافی بہتر رہیں گے، لائف پارٹنر کے ساتھ معاملات کافی اچھے نظر آ رہے ہیں، اور یہ ٹائم آپ کی پرسنالٹی کے حوالے سے بھی بہت اچھا رہے گا۔ اس دوران آپ کا عزم حوصلے میں اضافہ ہوگا، اس دوران آپ کا حوصلہ کافی بلند رہے گا، اور آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال رہے گی۔ جو بھی کام کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں اللہ تعالیٰ کی مدد آپ کے لیے شامل حال رہے گی۔ آپ کے جو بھی ایمبیشنز ہیں، جو بھی ٹارگٹس ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ان کو پورا کرنے میں اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائیں گے۔ اگر ہم بات کریں نومبر 2025 کی، اس دوران آپ کے قریبی دوست، آپ کے ویل وشرز آپ کے لیے کافی سپورٹیو رہیں گے، آپ کا سوشل سرکل آپ کا کافی کام آئے گا، کیونکہ آپ کی بزنس کو گرو کرنے میں آپ کی کافی مدد کرے گا۔ آپ کے ریفرنسز آپ کے بزنس کو بڑھانے میں کافی مددگار ثابت ہوں گے۔ یہ ٹائم آپ کے بزنس کی ایکسپینڈس کے حوالے سے بہت اچھا ہے۔ اس دوران آپ اپنا بزنس بھی ایکسپینڈ کر پائیں گے، جو کہ آپ کے لیے بہت اچھا بھی رہے گا۔ اگر ہم بات کریں دسمبر 2025 کی، دسمبر 2025 میں آپ کے کیریئر کے معاملات کچھ زیادہ بہتر ثابت نہیں ہو رہے۔ اس دوران کوشش کریں کہ جاب کے دوران معاملات میں بہت زیادہ محتاط رہیں۔ جو لوگ جاب کرتے ہیں تو ان کو اس دوران کافی محتاط رہنا ہے۔ جاب کے دوران ان کے سینئرز ان کو جو بھی کوئی ٹاسک دیں، جو بھی کوئی کام دیں تو بہت اس کو سمجھداری کے ساتھ کریں، عقل مندی کے ساتھ کریں، اور ذمہ داری کے ساتھ کریں، اور بحث و مباحثہ نہ کریں تو آپ کے لیے بہتر ہے۔ اور جو لوگ کاروبار کرتے ہیں تو کاروبار کے حوالے سے بھی ان کو کافی محتاط رہنا ہے۔ جتنا ہو سکے بحث و مباحثے سے گریز کریں اور اپنے کام پر فوکس کریں، اور آپ کے معاملات کچھ خراب ہو سکتے ہیں۔ دسمبر کا مہینہ آپ کے لیے سمجھداری کا مہینہ ہے۔ اس دوران آپ کو بہت زیادہ سمجھدار رہنا ہے۔ کوئی بھی کام کریں، کوئی بھی کاروبار شروع کریں تو بہت سوچ سمجھ کر کریں۔ خاص طور پر شروع کے 8 سے 10 دن تو آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہے۔ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے، کوئی بھی کاروبار کرنے سے پہلے اچھی طرح سے سوچ لینا ہے۔ کوشش کریں کہ اپنے بزرگوں سے مشورہ کر لیں یا سینئر سے مشورہ کر لیں تو آپ کے لیے بہتر ہے۔ لیکن انشاءاللہ تعالیٰ شروع کے 8 سے 10 دن کے بعد آپ کے معاملات میں کافی بہتری آ جائے گی۔ تو برج حوت والوں، اوورآل 2025 آپ کے لیے ایوریج رہے گا، لیکن آپ کے اندر جو ایک قوت ہے، جو سینس کرنے کی طاقت ہے، وہ آپ کو بہت آگے لے کے جا سکتی ہے۔ آپ کے اندر جو ایک چیزوں کو پرکھنے کی طاقت ہے، وہ آپ کو بہت آگے لے کے جا سکتی ہے۔ اور خاص طور پر ایسے افراد جو کسی فلائی اداروں میں جاب کرتے ہیں، جو کسی NGO کا ہیڈ ہے، ان کو کافی زیادہ ڈونیشنز مل سکتی ہیں۔ چلو دوستوں، آپ بات کر لیتے ہیں آپ کے سال 2025 کے صدقے کی۔ تو برج حوت والوں، آپ کو چاہیے کہ آپ منگل یا جمعرات والے دن کسی چیز کا صدقہ کریں تو آپ کے لیے بہتر ہے۔ کوشش کریں کہ جمعرات والے دن پرندوں کو دانہ ڈالیں، چیل باز وغیرہ کو پھیپھڑے وغیرہ صدقے کے طور پر ڈال دیں، اور خاص طور پر منگل والے دن گوشت کا صدقہ کرنا آپ کے لیے کافی بہتر رہے گا۔ اور اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو نوازا ہے یا آپ کی استطاعت ہے تو آپ منگل یا جمعرات والے دن کسی غریب کو پیٹ بھر کر کھانا کھلا دیں، کیونکہ صدقہ تو بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ چلیے دوستوں، اب بات کر لیتے ہیں آپ کا اس سال کا اسم اعظم کیا ہے۔ اگر آپ پورے سال اس اسم اعظم کا ورد کریں گے تو آپ کو غیب سے مدد ملے گی، آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا، مشکلات دور ہوں گی۔ تو دوستوں، آپ کا اس سال کا اسم اعظم ہے یا اللہ یا مغنیو۔ اس اسم اعظم کی ایک تسبیح روزانہ اپنی زندگی کا معمول بنا لے۔ ویسے تو اگر آپ فجر کے وقت پڑھتے ہیں تو آپ کو اس کے معجزاتی فوائد مل سکتے ہیں، لیکن کسی وجہ سے اگر آپ فجر میں تسبیح نہ پڑھ پائیں تو دن میں کسی بھی وقت ایک تسبیح یا اللہ یا مغنیو کی پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کے معاملات میں بہتری فرمائیں گے اور آپ کے کاموں میں آسانیاں ہوں گی، اور آپ نظر بد کے اثرات سے دور رہیں گے۔ دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اپنے برج کے بارے میں جان سکیں۔ اور دوستوں، اگر آپ ہم سے اپنے برج کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں، یا اگر آپ اپنے نام کے پہلے حرف کے متعلق جاننا چاہتے ہیں تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔